अस्सलामुअलैकुम मैं नाज़रीन कैसे हैं सब। अगर आप मेरे चैनल के ऊपर न्यू हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी करें। उम्मीद होगा सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक सब के ऊपर अपनी रहमत और बरकतों की बारिश नाज़िल अता फरमाए और जो लोग बीमार हैं अल्लाह पाक उन सबको लंबी ज़िंदगी सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। और नाज़रीन आज का हमारा वीडियो का उन्वान है कि सदका किस तरह दिया जाए, बच्चों का सदका, बड़ों का सदका किस तरह दिया जाए और सदका देते वक्त क्या पढ़ना ज़रूरी है, सदका किन चीज़ों का दिया जाए। इन सब सवालों का जवाब आज के हम इस वीडियो में लेके आएंगे, क्योंकि मेरी एक प्यारी सी सिस्टर ने मुझसे सवाल किया था तो मैंने कहा उनका जवाब हम इस वीडियो में उनको दे देते हैं। इस्लाम में सदका देने के बहुत से तरीके हैं और इसका मकसद इंसानियत की भलाई, ज़रूरतमंदों की मदद और अल्लाह की रज़ा हासिल करना होता है। सदका देने का सबसे बेहतरीन तरीका वो है जो इखलास, नेक नियति और बेहतर नफ़ा पहुँचाने वाला हो। यहाँ हर सदके के बारे में तफसील से बात की जाएगी और साथ ही साथ ये भी बताया जाएगा कि बच्चों को सदका देने का क्या तरीका हो सकता है। सदके का मतलब है कि अल्लाह की राह में माल, वक्त, तवानाई खर्च करना ताकि किसी भी ज़रूरतमंद को फ़ायदा पहुँचे। कुरान और हदीस में सदका देने की बार बार ताकीद की गई है। अल्लाह ताला फरमाता है, जो माल तुम खर्च करते हो वो तुम्हारे ही फ़ायदे के लिए है और अल्लाह के रास्ते में खर्च करो और अपने हाथों से अपने आप को हलाकत में ना डालो। जो लोग अपने माल की राह में खर्च करते हैं, जो माल अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, इनके माल की मिसाल ऐसे है जैसे एक दाना जो 7 बालियों में उगता है और हर बाली में 100 पाए जाते हैं। यानी एक दाना, अब गंदम का देखिए आप, जब गंदम उगती है तो उसके जो से वो होते हैं तने से उसमें कितने दाने उग जाते हैं, तो उसी बराबर वो 100 दाने जो से हमारे गिने जाते हैं स्वाब में, जो एक दाना अगर हम सदके का दें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, सदका गुनाहों को ऐसे मिटाता है जैसे पानी आग को बुझाता है। मस्कीन को खाना खिलाओ, बीमारों की आयादत करो और कैदियों को आज़ाद करो। ये सब सदके के आला तरीन दर्जे में से है। इस्लाम में सदका देने की बहुत से अहम तरीके हैं और इसका मकसद इंसानियत की भलाई के लिए है और इसके अलावा कुछ नहीं, हमें इंसानियत की भलाई करनी चाहिए। सदका सिर्फ माल दौलत देने की तक महदूद नहीं, बल्कि कई इकसाम और तरीक़ों पर मुश्तमिल है। माली सदका, ये सदका सबसे अहम और मरूफ तरीका है। इसमें माल, रकम या कोई भी कीमती चीज़ अल्लाह की राह में दी जाती है। मिसाल के तौर पर ज़रूरतमंदों को खाने की अशिया फराहम करना, यतीम बच्चों की कफ़ालत करना, बीमारों के इलाज का खर्च उठाना, मस्जिद, मदरसे या हॉस्पिटल के लिए अतिया अता करना। अगर कोई माल देने के काबिल नहीं तो गैर माली सदका भी इतना ही अहम है। हदीस में कहा गया है, यानी कुआं खुदवा देना, किताब या कुरान शरीफ तकसीम कर देना, दरख्त लगा देना, तलीमी इदारे या हॉस्पिटल बनवा देना। वक्त और खिदमत का सदका जो है, अपनी वक्त और कीमत अल्लाह की राह में लगाना भी एक सदका है। जैसे किसी की मदद के लिए वक्त देना, इल्म फैलाना, बीमारियों की खिदमत करना। बच्चों को सदका देना एक नेक अमल है। ये कई तरीके से किया जा सकता है। यतीम बच्चों की देखभाल करना सबसे अहम अफजल सदका है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मैं और यतीम की कफालत करने वाला जन्नत में ऐसे होगा जैसे 2 उंगलियां होती हैं। ऐसे बच्चे जो तालीम हासिल करने से महरूम हैं, उनकी तालीम का इंतज़ाम करना सदका जारिया में शुमार है। ज़रूरतमंद बच्चों को खाना पीने की एशिया या लिबास फराहम करना भी एक बेहतरीन सदका है। जो बच्चे बीमारी में मुब्तला हैं और इलाज के अखराजात बर्दाश्त नहीं कर सकते, इनका इलाज करवाना भी सदका है। गरीब या यतीम बच्चों के लिए तफरीह का बंदोबस्त करना, जैसे खेल के सामान मुहैया करना, ईद पर इनके लिए तोहफे देना, ये भी एक सदका है। सदका देते हुए दर्जन बातों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। सदका सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए देना चाहिए, ना कि दिखावा या शोहरत के लिए। सदके का बेहतरीन तरीका है कि इसे छुपा कर दिया जाए ताकि किसी की इज्जत नफ्स मुजरम ना हो। कुरान में फरमाया गया है, अगर सदके को छुपा कर दो तो ये तुम्हारे लिए एक बेहतरीन तोहफा होगा। ये सूरत अल-बकरा में बताया गया है। सदका देते वक्त ये देखना चाहिए कि कौन सबसे ज़्यादा ज़रूरतमंद है। सदका सिर्फ हलाल कमाई से देना चाहिए, क्यों ना कि हराम माल से दिया गया सदका कबूल नहीं होता। सदका देते वक्त खुश अखलाकी और मोहब्बत का मुजाहरा करना चाहिए। बच्चों को भी सदके की आदत डालनी चाहिए ताकि इनमें इंसानियत और खिदमत अखलाक का जज्बा पैदा हो। बच्चों को सदके के फ़ज़ाइल के बारे में बताएं, इनकी पाक दामनी से इन्हें सदका करने की तरगीब दें। अलमी तौर पर इनके साथ मिलकर सदका करें। मिसाल के यतीम खाने ले जाएं तो तब भी सदका करवाएं। बच्चों को दिखाएं कि इनके सदके में किस किस की ज़िंदगी में कितना बड़ा फ़र्क पड़ता है। सदका देना ना सिर्फ फ़र्द के लिए बल्कि पूरी उम्मत के लिए भलाई का ज़रिया है। ये इंसान के दिल को पाक करता है।
کسی بھی پریشانی کو دور کرتا ہے اور آخرت میں نجات کا ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صدقہ کرنے والی توفیق عطا فرمائے اور اسے قبول کرے، آمین۔ گوشت کا صدقہ دینا اسلام میں جائز ہے اور درست ہے، بشرط اسے حلال اور طیب طریقے سے حاصل کیا گیا ہو۔ وہ صدقہ کرنے کے لیے ایک مفید شے ہے، چنانچہ اکثر ضرورت مندوں کی اہم ضروریات ہوتی ہے۔ اس سلسلے میں قرآن اور سنت کی روشنی میں چند نکات پیش کیے گئے ہیں۔ صدقے میں طیب مال دینا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والو، اپنی کمائی میں سے اور ہم نے جو کچھ تمہارے لیے زمین سے نکالا ہے اس میں سے بہتر حصہ خرچ کرو۔ اگر گوشت حلال اور پاکیزہ طریقے سے حاصل کیا ہے تو اسے صدقے کے طور پر دینا چاہیے۔ گوشت غریبوں، یتیموں اور محتاجوں کے لیے ایک اہم غذا ہے۔ اگر گوشت ان کی ضروریات پوری کرتا ہے تو یہ ایک بہترین صدقہ شمار ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، صدقہ کرو اگرچہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ کرو۔ گوشت، کھجور یا کسی بھی چیز کا صدقہ دینے میں اصل نیت اور اخلاص ہے، نہ کہ صدقے کی قسم یا مقدار ہے۔ روزمرہ کے صدقے میں گوشت دینا بالکل جائز ہے، اور کسی غریب خاندان کو دیا جائے یا کسی اجتماعی دعوت کے ذریعے لوگوں میں تقسیم کیا جائے۔ عید، قربانی کے گوشت میں سے صدقہ دینا سنت ہے۔ قربانی کے گوشت کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، ایک حصہ اپنے لیے، ایک حصہ رشتہ داروں اور دوستوں کے لیے، ایک حصہ غریب اور ضرورت مندوں کے لیے۔ گوشت کی فراہمی بھی صدقہ جاریہ کا ایک حصہ ہو سکتی ہے، جسے کسی فلاحی ادارے کے ذریعے پکے ہوئے کھانے میں گوشت شامل کر کے غیر غریبوں کو کھلا دینا یا یتیموں کو کھلا دینا، یہ بھی ایک صدقہ ہے۔ گوشت کی حلال جانور کا ہونا چاہیے اور اسے اسلامی طریقے سے ذبح کیا گیا ہو۔ حرام یا منتبی ذریعے سے حاصل کیا گوشت صدقے کے لیے قبول نہیں ہوگا۔ گوشت ایسے لوگوں کو دیا جائے جنہیں اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہو، جیسے غریب، یتیم، بیوہ یا مسافر۔ صدقہ ہمیشہ اللہ کی رضا کے لیے دیا جائے، نہ کہ دکھاوے یا دنیاوی فائدے کے لیے۔ گوشت جلد خراب ہو سکتا ہے، اس لیے اسے محفوظ طریقے سے رکھیں اور مستعین تک وقت پر پہنچانے کا خیال ضروری ہونا چاہیے۔ گوشت کا صدقہ دینا بالکل جائز ہے، ایک نیک اعمال ہے، بشرط اسے شرعی اصولوں کے مطابق دیا جائے۔ یہ عمل غریبوں کی مدد، معاشرے میں مساوات اور اللہ کی رضا کے لیے حصول کا ذریعہ بنتا ہے۔ صدقے میں نیت، اخلاص اور مستعین کا انتخاب سب سے اہم ہے۔ صدقہ دیتے ہوئے کچھ پڑھنا جائز اور مستحب ہے، لیکن ضروری نہیں کہ صدقہ دینے کا مقصد اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے۔ ضرورت مندوں کی مدد کرنا ہے اور اس کے ساتھ دعا کرنا یا کچھ پڑھنا ایک نیک عمل ہے۔ صدقہ دیتے ہوئے درجہ ذیل ادرکین اور دعائیں پڑھی جا سکتی ہیں۔ اللہ کی رضا کی نیت سے صدقہ دینا۔ صدقہ دیتے ہوئے دل میں یہ نیت کرے کہ یہ اعمال صرف اللہ کی رضا کے لیے ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ قرآن کی آیات پڑھنا۔ صدقہ دیتے ہوئے قرآن کی کوئی بھی دعا یا آیات مستحب ہے، خاص طور پر درجہ ذیل آیت الکرسی پڑھ لے یا سورۃ اخلاص پڑھ لے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، یہ دعا پڑھ لیں، یا پھر صدقہ دیتے درجہ ذیل دعائیں کی جا سکتی ہیں۔ صدقے کی قبولیت کے لیے اللہم تقبل منی ھذا الصدق وجعل احسا ہی فیہ الخیریہ والاسبار الجات۔ اے اللہ، یہ صدقہ میری طرف سے قبول فرما اور اسے آخرت کے لیے زرخیز اور نجات کا ذریعہ بنا دے۔ بخشش اور رزق کی دعا۔ اللہم اجعلنا کفالۃ النذوبیہ وبرکات فی الرزق۔ اے اللہ، اے میرے گناہوں کا کفارہ اور میرے رزق میں برکت کا ذریعہ بنا دے۔ حفاظت کی دعا۔ اللہم اجعل ھذا الصدقات حجابا انی من النار۔ اے اللہ، اس صدقے کو میرے لیے جہنم سے بچنے کا ذریعہ بنا دے۔ درود شریف پڑھنا۔ صدقہ دیتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا جا سکتا ہے، کیونکہ درود ہر دعا کی قبول ہونے کا ذریعہ بنتا ہے۔ مسکرا کر بھی صدقہ دے۔ صدقہ دیتے ہوئے خوش اخلاقی اور محبت ساتھ پیش رکھیں، چنانچہ حدیث میں آیا ہے، مسلمان بھائی سے مسکرا کر ملنا بھی ایک صدقہ ہے۔ صدقہ چھپا کر دینا افضل ہے تاکہ دکھاوا نہ ہو اور لینے والے کی عزت نفس مجرم نہ ہو۔ قرآن پہ فرمایا ہے، اگر تم صدقہ ظاہر کر دو گے تو یہ بھی ایک اچھا ہے، اور اگر چھپا کر دو گے، محتاجوں کو دو گے تو تمہارے لیے یہ بہتر نہیں، کیونکہ صدقہ اس طرح نہیں دینا، بس چھپا کر دیا جائے تو ایک صدقہ بہترین ہے۔ صدقہ دیتے ہوئے کچھ پڑھنا نہ صرف جائز ہے بلکہ نیکی و برکت کا سبب بھی بنتا ہے۔ اللہ کی حمد و ثنا، دعائیں، درود شریف اور قرآن کی آیات صدقے کے وقت پڑھنا نیت میں اخلاص اور عمل میں برکت کا ذریعہ ہے۔ تاہم اگر کچھ نہ بھی پڑھا جائے تو صدقہ تب بھی قبول ہوگا، کیونکہ اصل چیز نیتی اور عمل کی اخلاص ہے۔ امید ہوگا آپ کو اس ویڈیو میں ساری انفارمیشن مل گئی ہوگی صدقے کے بارے میں، کہ صدقہ کس طرح دیا جائے اور کیا پڑھنا چاہیے اور دیتے وقت کیا کرنا چاہیے۔ تو اگر آپ کو میری ویڈیو یہ اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ دعا میں یاد رکھیے گا اسلام ود قین کو، اور اللہ حافظ۔